इस मजहब में बाहर वो होगा, जट तेली मोची होगा, लेकिन आप अल्लाह की बारगाह में बैठे हैं। मैं आज आपकी हर तमन्ना पूरी करूंगा, वलायत बख्शूंगा, दस्तखत कराऊंगा कि हाँ भाई तुझे वलायत मिल गई, पता चल गया, आगे तू लोगों को बख्शेगा, फिर उठने दूंगा वरना नहीं उठने दूंगा। सिर्फ एक राज बताने के लिए, दो राज नहीं, एक राज, और उस राज में सारी कायनात के राज है। एक तबका कहता है अल्लाह का निशान नहीं, उसका निशान नहीं रहता, और जो अल्लाह के निशान कायम करता है उसका निशान रहता है। एक नुक्ता है, तुम्हारी किसी की समझ में शायद आ जाए, तो अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया इब्राहिम उनके पुर्जे कर दे, खम खिलार दे, और दूर खड़े होके फासुर हुन्ना अलैका, अब परिंदे ना देख, वहां अपनी सूरत का तसव्वुर करके जो आवाज मार, परिंदे दौड़े आएंगे। मुर्दा जब जिंदा किया जाता है उसका तसव्वुर नहीं किया जाता, उसमें अपना तसव्वुर करके, क्या कहते हैं, कुंबे इज़नी कहते हैं या अजना कहते हैं? तो इज़नी किस तरफ मंसूब है, इन्नी किस तरफ मंसूब है, तसव्वुर किसका किया जाता है? तो वो अपनी ही सूरत उसमें बैठ के उठ के आ जाती है। जब मूसा अलैहिस्सलाम का वादी तवा में आग देखी, नजदीक गया तो रब, आज तक मौलवी आग ही कह रहे हैं, ये जूते उतार दे, पीछे उतार दे, आना रब्बों का, और मैं अग्नि तेरा रब। हर मौलवी बरेलवी हो, वाबी हो, सुन्नी शिया, नाम मुल्ला हो, वो कहता है इस्लाम में तो तसव्वुफ है ही नहीं, शमा जल रही है और शमा के साथ शमा लगा दो, सबक क्या पढ़ोगे कि दूसरी शमा जल जाए? हमारा रैबर तो अल्लाह को पकड़ाने आया है, और हमारा मुल्ला कहता तू अल्लाह को पकड़ ही नहीं सकता। थोड़ा सा आपको जिस्मानी तारफ पहले करवाना चाहता हूँ। मैंने चौथी जमात में कुरान हिफ्ज़ किया और दीनी तालीम हासिल की। चौथी जमात में मेरा एक राब्ता बूरे वाला के बुज़ुर्ग हैं हज़रत पीर बाबा फ़कीरुल्लाह साहब, कादरी सोहरवर्दी, अब उनका दरबार है। उनके पास मैं ज़ेरे तालीम रहा। उन्होंने जो कुछ था मुझे अता किया। 5वीं में वो इंतकाल कर गए, और 7वीं में हज़रत अलहाज हाफिज़ ख्वाजा करामत हुसैन साहब मज़िल्लाहुल आलिया ऑफ गुजरांवाला, नक्शबंद सिल्क, नक्शबंदी मुजद्दिदी से मेरा राब्ता हो गया। 13 साल मैं उनकी तरबियत में रहा, और जो रूहानी जिस्मानी सारे मरातब हासिल हुए, तय कराए, वो मेरे रिश्ते में सगे मामू हैं। उनका नाम है ख्वाजा दोस्त मोहम्मद। डेरा गाजी खां के पास ये बुज़ुर्ग आए हैं, कोट छुट्टा और झोंक उतरा, ये दोनों शहर पूरे के पूरे उनका रकबा है।
اب بھی ان کے قریب والے لوگ وہاں موجود ہیں. یہ بابا جانتا ہے، اشرف صاحب، رزاق صاحب، جن کی فیکٹریاں ہیں، بڑے پاکستان میں ٹاپ آف دی لسٹ کاروبار ہیں. حضرت خواجہ دوست محمد مجذوبی حالت میں پیدا ہوئے اور انہوں نے جوتا نہیں پہنا. ان کے والد صاحب وٹو فیملی سے تعلق ہے، 2400 مربے کے مالک ہیں. سب کو پتہ ہے اس علاقے کے لوگوں کو. وہ عشر زکوٰۃ کے ابھی چیئرمین بھی رہے، فدا حسین صاحب، اور ان کے چچا نظر محمد وٹو ابھی پردہ کر گیا. وہ حضرت خواجہ دوست محمد مجھے اپنا دودھ پلاتے رہے، زبان چساتے رہے. انہوں نے میرے باطن کے تمام حجابات دور کر دیے. یہ جو 3 بزرگوں کا نام لیا ہے، ان کی سندیں میرے پاس ہیں، جبے دستاریں پاس ہیں، خلافت نامے پاس ہیں، حاصل کیے ہیں. باقی باطن کھلنے کے بعد میں نے خود بھی ریسرچ کی. یہاں تک کہ 70 سال ہو گئے مجھے قرآن پر ریسرچ کرتے ہوئے. 4 وید حفظ کیے، اوسطا حفظ کیے، 72 صحیفے جو شیس علیہ السلام پہ اترے ان کو کھنگالا. توریت، زبور، انجیل، فرقان پلس قرآن، یہ ساری چیزوں کو حت المقدور سمجھا، پایا. اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد میں نے لب کشائی کی کہ یہ فیض و برکات مخلوق کو بھی حاصل ہو. میں اس چیز سے نہ ڈرتا ہوں، نہ ڈرا ہوں، نہ ڈروں گا کہ اللہ رب العزت کا پیغام پہنچانے میں آر کروں، خوف کھاؤں یا یہ وہ. میری ساری قرآن حدیث پہ ریسرچ ہے، اور جو بھی میں آپ کے سامنے بیان کروں گا وہ اللہ تعالیٰ کا ہی فرمودہ ہوگا، اس سے ہٹ کے نہیں. نہ میں کرتا ہوں نہ اس کو لائق سمجھتا ہوں. تو میرے دوست، میں بخیل نہیں، کنجوس نہیں، اور کسی عوض کا طلبگار نہیں کہ مجھے کوئی عوض دے گا تو میں اس کو ولایت بخشوں گا، یا کسی لالچ کو پورا کرے گا. میں حلفاً کہہ رہا ہوں، یہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہہ رہا ہوں کہ لالچ، اگر کوئی سمجھے کہ لالچ سے میں کسی کو فیض دوں یا لالچ سے کس کی آؤ بھگت کروں، یہ بات غلط ہے. میں ایسا نہیں کرتا. میرے لیے ساری مخلوق کا انسان ایک ہے. کوئی یہاں کسی پیر کا مرید بیٹھا ہے، کسی کا کسی سلسلے کا، مجھے یہ کوئی سروکار نہیں ہے. میں ہر پیر کو اپنے سر کا تاج سمجھتا ہوں، وہ کسی بھی سلسلے سے تعلق رکھتا ہے. میں ہر پیر کی غلامی میں یہاں بیٹھا ہوں، اور اس کا کام میں سر انجام دے رہا ہوں کہ حضرت صاحب تمہیں فرصت نہیں ہوگی، تم زیادہ بزرگ ہو، بڑے ہو، مجھے خدمت کا موقع دے دو،
میرے پاس بھیج دو، آپ کی ڈیوٹی میں ادا کر دوں گا۔ کوئی شخص ایسا نہ سمجھے کہ میں فلاں سلسلے سے ہوں یا فلاں پیر کا مرید ہوں۔ اگر اس کا پیر کامل ہے تو وہ کسی پیر کے پاس جانے سے منع نہیں کرے گا۔ کیوں؟ کہ دنیا میں پیر بھی ایک ہے اور مرید بھی ایک ہے، علم بھی ایک ہے، عالم بھی ایک ہے، سلسلہ بھی ایک ہے، ہر چیز اکائی میں ہے، دہائی میں نہیں ہے۔ ہم سب یہ جو کائنات، جملہ موجودات، ہیومن ریس، مین کائنڈ، یونیورس، یہ سارے کا سارا ایک ہے۔ سب کا استاد کون ہے؟ آپ سب کا باپ کون ہے؟ قرآن پڑھ کے دیکھیں، سب جتنے لوگ بیٹھے ہو، جو جہاں کہیں بھی ہیں روئے زمین پہ، ہم سب ایک ہی باپ کی اولاد ہیں اور ہمارا ایک ہی معبود ہے۔ نہ باپ دو ہیں نہ معبود دو ہیں، اور ہمیں ایک ہی استاد نے سبق دیا ہے، پڑھایا ہے، جس کا نام ہے اللہ۔ ہمارے باپ کو اللہ نے پڑھایا اور فرمایا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، کہ میں نے آدم کو تمام کائنات کی ہر چیز کا علم بتا دیا ہے۔ ان اسماء کو لوگ سمجھے کہ شاید اللہ کا ایک نام ہے، 2 نام ہے، 99 نام ہے، یا 1366 نام ہے۔ ان سے یہ مراد نہیں ہے۔ اسماء سے مراد ہے کہ اللہ نے یہ اسم بتایا، کرسی، قرآن میں موجود ہے۔ اب جب کرسی کا نام لیا تو کرسی کی تمام ہیئت قضائی یہ کہاں سے بنی، کہاں سے چلی، کس نے بنائی، کس لیے بنائی، اس کا تمام انسائکلوپیڈیا، سوانح حیات، سوانح عمری، ہر چیز بتائی۔ یہ اینٹ جو بنی ہے یہ کہاں سے بنی، کیسے بنی، کس نے بنائی، کس لیے بنائی۔ تو ان اسماء سے مراد یہ ہے کہ کہ سے لے کے مہ تک، جراثیم سے لے کے اشرف المخلوقات تک اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر چیز کا علم بتا دیا۔ ہمارے باپ کو، جو سب کا باپ ہے، یہ نہ سمجھے کہ موچی کا نہیں ہے، تیلی کا نہیں ہے، فلاں کا نہیں ہے، یہ ساری چیزیں یہ یہاں بنائی گئی ہیں۔ ہر ایک ہی آدم ہے، یہ سارے ایک ہی بیٹھے ہیں۔ ان میں کوئی یہ نہ سمجھے میں موچی بیٹھا ہوں، میں تیلی بیٹھا ہوں، میں راجپوت بیٹھا ہوں، میں جٹ بیٹھا ہوں، میں ملک بیٹھا ہوں۔ یہ کفر ہے، غلط ہے۔ اس مذہب میں باہر وہ ہوگا، جٹ تیلی موچی ہوگا، لیکن آپ اللہ کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں۔ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں۔ ہم ان کے ماتحت بیٹھے ہیں، ان کے بھیجے ہوئے بیٹھے ہیں، ان کے بنائے ہوئے بیٹھے ہیں۔ یہاں غیریت کا خیال کرنا کفر ہے۔ پہلے اپنے آپ کو یکتائی میں لا کے یہاں بیٹھو۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو سبق دیا ہے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مختار کل، سردار کل، کائنات کے منبع و ملوہ، آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ نے مسند
मसनद नबूवत सौंपी और खिलाफत का ओहदा संभाल के नबूवत का बिठाया, तो पहला सबक क्या दिया? मैं आज आपकी हर तमन्ना पूरी करूंगा, वलायत बख्शूंगा, दस्तखत कराऊंगा कि हाँ भाई तुझे वलायत मिल गई, पता चल गया, आगे तू लोगों को बख्शेगा, फिर उठने दूंगा वरना नहीं उठने दूंगा। तो क्या रब्बुल अरबाब रब्बुल इज्जत ने पहला खुतबा क्या दिया? First address of the divine to the Holy Prophet, peace be upon him, what said in the Holy Book? Listen to me heartily and act upon on it. अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया कि ऐ मेरे महबूब, ऐ मेरे पूरी कायनात के शाहकार, तू मसनद पे बैठा है, तेरे से पहले इस मसनद पे 1,80,000 बैठ के गया है पैगंबर। 24 नहीं है, कोई 44 कहता है, 1,44,000, कोई कहता है 1,24,000 कमो बेश, लेकिन मुहक्किक तफसीरों में जो मेरी लाइब्रेरी में पढ़ी है, वहां फरमाया गया कि 1,80,000 यकेबा दीगरे अंबिया रहबरान तरीकत इस दुनिया में तशरीफ लाए, सिर्फ एक राज बताने के लिए, 2 राज नहीं, एक राज, और उस राज में सारी कायनात के राज है। फरमाया कि ऐ मेरे रसूल, या अय्युहर रसूल, ऐ मेरे रसूल, बल्लिग, पहुंचा दे, मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक, जो कुछ तेरा रब तुझे बता रहा है इनको भी बता दे। जो कुछ रब से तुझे मिला और रब ने तुझे दर्स दिया, सबक दिया, वो सारी कायनात को पहुंचा दे। नबी मुसलमानों का नहीं है, ये गलतफहमी है, पीरों का नहीं है, मौलवियों का नहीं है, ये नबी वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ये तिनके का भी नबी है, ये हर पाक पलीत का नबी है। और आया किस लिए है? आया किस लिए है? कमा अरसलना, जैसा कि भेजा हमने, फीकुम, बीच तुम्हारे, रसूलम मिनकुम, रसूल तुम में से, किसी और नस्ल से नहीं आया, तुम में से ही रसूल अल्लाह ने चुन लिया। और ये सारे रसूल पैगंबर तुम में से चुने, फीकुम, तुम में से, यतलू अलैकुम आयातिना, ये आया है मेरे निशान तुझे समझाएगा। निशानियां समझाने के लिए कि एक तबका कहता है अल्लाह का निशान नहीं, उसका निशान नहीं रहता, और जो अल्लाह के निशान कायम करता है उसका निशान रहता है। जिन्होंने बेनिशान माना वो बेनिशान मर गए, और जिन्होंने निशान माना उनके निशान कायम हो गए। यतलू अलैकुम आयातिना, पढ़ेगा, समझाएगा, दिखाएगा निशान मेरे,
تو ذہن میں یہ رکھنا کہ اللہ بے نشان ہے، یہ کفر ہے. وہ شخص کافر ہے جو اللہ کو بے نشان کہے. اللہ فرما رہا ہے کہ میرا نشان ہے، میرے نشان ہے. یتلو علیکم آیاتنا، جب یہ نشان میرے تمہیں دکھائے گا. وَيُزَكِّيكُمْ، جب اللہ کے نشان دیکھ لو گے تمہارے نشان مٹ جائیں گے، تم پاک ہو جاؤ گے. نشان دکھائے گا اور تمہیں پاک کرے گا. وَيُزَكِّيكُمْ. اب تم نے کبھی سوچا، اس خطبے پہ غور کیا، اس ارشاد پہ غور کیا کہ یار ہمارا پیغمبر، ہمارا نبی، ہمارا رہبر، ہمارا رسول، ہمارا گائیڈ تو ہمیں پاک کرنے کے لیے آیا. تو تم دعویٰ کرو کہ ہم اس رہبر کی رہنمائی میں چل رہے ہیں، تو پھر کہو ہم پلیت ہیں. اس سے بڑی بے غیرتی، بے حیائی اور نافرمانی کیا ہو سکتی؟ اب کسی 100 سال امام سے دستخط کراؤ کہ تو پاک ہو گیا، کرے گا؟ میں ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، سیشن کورٹ میں دستخط کرا لو، میں دستخط کروں گا کہ میں پاک ہو چکا ہوں. اور یہ بھی کروں گا جو میرے ساتھ ملتا جائے گا وہ بھی پاک ہوتا جائے گا، یہ بھی دستخط کر کے دوں گا. اب آیا کس لیے آیا ہے؟ وَيُزَكِّيكُمْ، اور تمہیں پاک کرے گا. وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، سکھائے گا تم کو کتاب جو میں نے دی ہے قرآن، اور اس کی حکمت، یوٹیلائزیشن، کہ یہ آیت کس لیے ہے، یہ آیت کس لیے ہے، یہ آیت کس لیے ہے. ہر آیت، ہر ارشاد کسی کام کے لیے ہے. اس میں بندہ مارنے کا بھی عمل ہے، زندہ کرنے کا بھی عمل ہے. کیا ابراہیم علیہ السلام کو نہیں سکھایا؟ جب ابراہیم نے عرض کی یا مولا تو میرا استاد ہے، تو میرا پیر ہے، تو میرا رب ہے، اور تو اتنی پاور رکھتا ہے، مارتا ہے، زندہ کرتا ہے، ہر کام کرتا ہے، تو مجھے بھی تو خلیفہ بنایا ہے، نبوت دی ہے، تو میں بھی ایسا کروں، کیوں نہیں کر سکتا؟ تو رب نے فرمایا تو نے پوچھا کب ہے؟ تم نے پوچھا کب ہے؟ وَقَالَ لَاكُمُ ادَّعُونِي أَسْتَجِبْ، آگے سے رب نے کہا او بھائی ابراہیم تو نے مجھ سے پوچھا کب ہے؟ جو مجھ سے پوچھے گا استجب لاکم، میں اس کو ہر بات کا جواب دوں گا، اس کے مسئلے کا حل بتاؤں گا. تو نے پوچھا کب ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں اب پوچھ رہا ہوں. وہ فرمایا میں سکھا دیتا ہوں. 4 پرندے پکڑ، اس پہاڑ پہ کھیرو بیرو کر، اور پھر وہاں کھڑے ہو کے ایک نکتہ ہے تمہاری کسی کی سمجھ میں شاید آ جائے، شاید آ جائے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا ابراہیم ان کے پرزے کر دے، کھمب کھلار دے، اور دور کھڑے ہو کے فاسر ہننا علیکا، اب پرندے نہ دیکھ، وہاں اپنی صورت کا تصور کر کے جو آواز مار، پرندے دوڑے آئیں گے. فاسر ہننا علیکا، سر کیا ہے؟ صورت. بس اپنی طرف اپنی صورت کا تصور کر اور پھر آواز مار. مردہ جب زندہ کیا جاتا ہے اس کا تصور نہیں کیا جاتا، اس میں اپنا تصور کر کے
क्या कहते हैं, कुंबे इजनी कहते हैं या अजना कहते हैं? तो इजनी किस तरफ मंसूब है, इन्नी किस तरफ मंसूब है, तसव्वुर किसका किया जाता है? तो वो अपनी ही सूरत उसमें बैठ के उठ के आ जाती है। फरमाया ढंग सिखा दिया। जब मूसा अलैहिस्सलाम का वादी तवा में आग देखी, नजदीक गया तो रब, आज तक मौलवी आग ही कह रहे हैं, आग ही कह रहे हैं, और जिसको पढ़ के देखो समझो कि मूसा ने आग देखी थी, अहल को उधर खड़ा किया कि शायद हम रास्ता भूल गए, या सर्दी का मौसम है, गर्मी की जरूरत है, कोई हमारी सर्दी का सामान पैदा किया हो, मैं पता कर लूं, तू यहां खड़ी हो जा। वो अपने गधे के करीब एलिया खड़ी होगी। मूसा अलैहिस्सलाम जब गए, नजदीक गए, तो आगे से आवाज आई, या मूसा, ऐ मूसा। मूसा हैरान हुआ कि ये मेरा नाम कैसे जानता है, कौन है? ये तो जलवा है, आ गए, मेरा नाम कैसे जानता है? या मूसा, ऐ मूसा, फखला नालायक, ये जूते उतार दे, पीछे उतार दे, आना रब्बों का, और मैं अग्नि तेरा रब। मूसा ने वेख्या रब ने गल की थी, मौलवियां दा अज तक मूसा ने रब वेख्या ही नहीं, वेख्या ही। मुल्ला का पीछा छोड़ोगे तो खुदा आपको गले लगाएगा, जब तक मुल्ला के पीछे जाओगे खुदा के करीब नहीं जा सकते। ये बात याद रखना। मौलाना रूम ने इतने अरसे के बाद कहा, हेच चोबे खुद बखुद मौजे मेजे न शुद, हेच आहन खुद बखुद तेगे न शुद, मौलवी हरगिज न शुद मौलाए रूम ता गुलामे शम्स तबरेजे न शुद। उसको कहना पड़ा इतने बड़े स्कॉलर को, तुम उनसे बड़े हो या कोई दुनिया का मौलवी मौलाना रूम से बड़ा है? बताओ इस वक्त दुनिया में। तो आपका उस्ताद अल्लाह है। अल्लाह ने ये जो मज़ाहिर हैं इन सब का इल्म भी बता दिया। और हर मौलवी बरेलवी हो, वाबी हो, सुन्नी, शिया, ना मुल्ला हो, वो कहता है इस्लाम में तसव्वुफ है ही नहीं, कुरान में तसव्वुफ है ही नहीं। अल्लाह तबारक ताला ने जाहिर और बातन को बराबर रखा है। बातन का नाम तसव्वुफ है, जाहिर का नाम इल्मुल अबदान है, बातन का नाम इल्म लदुन्नी है, इल्मुल अरवाह है। अब पहले अल्लाह ने जाहिर का इल्म दिया, वअल्लमा आदम अल अस्मा कुल्लाहा, सारा दे दिया। फिर क्या फरमाया? फतलक्का आदम मिर रब्बिही कालिमातिन फताबा अलैह। अल्लाह ने फरमाया अब मैंने अंदर भी अलका कर दिया, जो बातनी इल्म था उसकी आवाजें नहीं दी जाती, वो मैंने अंदर अलका कर दिया कि तेरे अंदर कौन है, क्या कुछ, उसका इल्म भी दे दिया। फतलक्का आदम मिर रब्बिही कालिमातिन फताबा अलैह, और जो बातनी इल्म था उससे मैंने साबित कर दिया कि मैं तेरे अंदर आ गया। इन्नाहु हुवा तव्वाबुर रहीम, बेशक तहकीक मैं जाहिर दिखाता जाऊंगा, अंदर में आता जाऊंगा। एक इल्म अल्लाह के अंदर आने का है, एक बाहर दिखाने का है। टेक छड़ के बह सुता पिया, दोनों इल्म मुसावी हैं। फतलक्का आदम मिर रब्बिही कालिमातिन फताबा अलैह, बस मैं उसके अंदर आ गया। और इन्नहु हुवा तव्वाबुर रहीम,
میں آتا رہوں گا، رکوں گا نہیں۔ اب میں آدم میں آ گیا ہوں، پھر نوح میں آ جاؤں گا، پھر ابراہیم میں آ جاؤں گا، پھر اسماعیل میں آ جاؤں گا، پھر داؤد میں آ جاؤں گا، پھر موسیٰ میں آ جاؤں گا، پھر عیسیٰ میں آ جاؤں گا، پھر محمد الرسول اللہ میں آ جاؤں گا، پھر صدیق میں آ جاؤں گا، پھر فاروق میں آ جاؤں گا، پھر عثمان میں آ جاؤں گا، پھر علی میں آ جاؤں گا، پھر حسن بصری میں آ جاؤں گا، پھر داؤد طائی میں آ جاؤں گا۔ انہ هو التواب الرحیم، تحقیق بے شک میں یہ سلسلہ جاری رکھوں گا، جس میں آ جاؤں گا جو اس کے ساتھ لگ جائے گا میں اس میں آ جاؤں گا۔ کوئی وظیفہ نہیں، شمع جل رہی ہے اور شمع کے ساتھ شمع لگا دو، سبق کیا پڑھو گے کہ دوسری شمع جل جائے؟ پڑھو گے؟ کیا وظیفہ کرو گے؟ ایک جلتی شمع کے ساتھ کروڑ شمع بوجھی ہوئی لگا دو، جل جائیں گی؟ اور مرید کے ساتھ، مرشد کے ساتھ مرید مل جائے، پڑھے نہ پڑھے، وہ شمع جل جائے گی، وہ شمع جل جائے گی۔ اس کے لیے سورۃ نور میں طریقہ بتا دیا، کیا نہیں بتایا؟ کہ نہ وہ آگ مشرق سے، نہ مغرب سے، نہ شمال سے، وہ کہاں سے جلی ہے؟ باہر سے کوئی آگ تو نہیں لگی، وہ جل کیسے گئی؟ جب باطن سے باطن لگا دیا تو وہ شمع جل گئی۔ یہاں ٹچ ہونا پڑتا ہے، مرشد کے قریب نہ ہو اور کہے شمع جل جائے۔ میں قریب ہونے کا ڈھنگ بتا رہا ہوں، سب کو بتا رہا ہوں، سارے شمع جلا لو۔ اگر وہ ڈھنگ استعمال کرو اور شمع نہ جلے تو آپ کو اجازت ہے جہاں کہیں مرضی میرے فائر مار دے کہ جھوٹا بیٹھا ہوا، اجازت دیتا ہوں۔ اللہ نے بھیجا، تم میں سے بھیجا، یہ نہ سمجھنا کہ نبی کسی اور نسل سے ہے۔ قرآن میں 17 آیتیں ثابت کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں سے ہے، کہ لَقَدْ جَاءَكُمْ، تحقیق البتہ آیا ہے تمہارے پاس، رسولا منکم فی انفسکم، تمہارے نفوس میں سے، جیسی تمہاری روحیں ہیں وہ بھی روح ہے، تم میں سے آیا ہے۔ لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِكُمْ، نہیں فرمایا جمعہ میں؟ کہاں فرمایا کہ وہ کسی اور غیر مخلوق سے آیا ہے؟ لیکن اس کو سکھایا گیا، آیاتنا سکھایا گیا، یعلمکم الکتاب والحکمہ، وہ سیکھ کے رب سے تمہارے پاس آیا۔ تو جو کوئی سکھایا وہ رب کا علم سکھایا یا کسی پیر مولوی کا؟ یہ علم جو آپ سیکھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، یہ خدائی علم ہے یا کسی پیر مولوی کا دیا ہوا ہے؟ بتاؤ۔ تو رب کا علم جو ہے بتانے کے لیے کوئی رب کا شاہکار ہی ہو تو بتائے۔ رب کا علم بندے بتاتے پھرتے ہیں؟ پہلے یہ سوچو کہ جو کہتا ہے میں بندہ ہو کے رب کا علم سکھا رہا ہوں، اس کے قریب مت جاؤ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے پوچھا کہ یا علی، آپ نے رب کو کیسے دیکھا؟ تو حضرت علی نے کیا جواب دیا؟ رأیت ربی بے عین ربی، اور رب کو رب نے دیکھا، علی کون ہے دیکھنے والا؟ اب یہ تمہارے اندر کون بیٹھا ہے؟ یہ روح کیا ہے؟ کس کی ہے؟ اب روح کو روح دیکھ رہی ہے یا بدن کو روح دیکھ رہی ہے؟
रूह को रूह देख रही है, रूह की रूह बात सुन रही है, लेकिन मैं सारी दुनिया को ये अर्ज कर चुका हूं कि ओ भाई, अगर दुनिया में कोई आलम फाजल पीर फकीर कोई समझदार है तो मुझे इस चीज पे वजाहत कर दो कि जब तुम अकेले तन्हाई में बैठते हो और गीत गाते हो या कुरान पढ़ते हो या कोई भी चीज, तो खुद ही पढ़ते हो और खुद ही सुनते हो। बताओ, सारे बैठे हैं, जो आप पढ़ते हैं वो आप ही सुनते हैं ना। तो यक वक्त पढ़ भी रहे हैं सुन भी रहे हैं, ये क्या मामला? कभी इस पे गौर किया कि यार मैं ढोले लगाऊं, मैं ये पढ़ूं, मैं कुरान पढ़ूं, मैं नाते पढ़ूं? जब मैं अकेला बैठ के किसी कमरे में, पहाड़ में, कहीं भी पढ़ता हूं, बड़ी रिदम के साथ पढ़ता हूं और फिर मैं खुद ही सुनता हूं। और जब आप पढ़ के, आप सुन के वो वजद में ना आए तो दूसरे को क्या मजा आएगा? पहले तो वो आप अपने आप से सरूर हासिल करेगा, जब वो तरन्नम, वो चीज आपको अच्छी लगेगी तो फिर दूसरे को भी सुनाएगा। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आप मुख्तलिफ इलाकों में जाएंगे, बड़े बड़े पीरों के साथ जाएंगे, बड़े बड़े उलमा के साथ जाएंगे, मुफ्तियों के पास जाएंगे, फकीहों के पास जाएंगे, तो ये इतनी सी बात तो ले जाना, इसके मुतल्लिक तो पूछना कि मुल्तान के इतने बड़े फकीहो पीरो, थोड़ा सा ये खुलासा खोल दो कि ये क्या, हर कोई खुद ही जब बात करता है तो खुद ही कानों से सुनता है। अब बात करने की हिस्स जो है वो और सुनने की हिस्स, दोनों ताकतें एक ही में मौजूद है। तो जब आप तलावत करते हैं वो किसको सुनाते हैं? जब आप फारसी बोलते हैं तो किसको सुनाते हैं? आज तक आप यही नहीं समझ सके कि मैं किस अल्लाह को सुना रहा हूं, और तो मेरे के पास है ही नहीं है, कोई बैठा ही नहीं है, तो किस अल्लाह को सुना रहा हूं? चलो, ये आउट ऑफ सब्जेक्ट बात है, मैं अपने असल मौजू पे आता हूं, लेकिन ये जरूर कहता हूं कि इतने लोग पढ़े लिखे ये जो बैठे हैं, किसी से पूछना जरूर कि ये दोनों काम आप ही सुन भी रहा है, कर भी रहा है, तो फिर कहां से कोई आता जाता है? आने जाने वाले का पता करना है कि कौन आके सुनाता है, कौन बात करता है और कौन सुनता है। तू सुनाता है, किसको सुनाता है? तू सुनता है तो किसकी सुनता है? इस बात पे गौर करना। अगर ये बात मिल जाए, खुल जाए, तो सारे मसले हल। चलो खैर, तो अल्लाह तबारक ताला ने पहला खुतबा क्या दिया? ऐ मेरे महबूब, इन्नल्लज़ीना फर्रकू, तहकीक बेशक, दीनहुम, जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया। इन्नल्लाह फर्रकू दीनहुम, जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया, वो बताने की जरूरत नहीं, तुम सारे ही जानते हो। टुकड़े टुकड़े कर दिया। वाकानु शिया अल्लस्ता, और हो गए जमातों की जमातें। शिया के लफ्जी में नहीं है जमात, ग्रोह। टुकड़े टुकड़े कर दिया और जमातें बन गए। फी हिम मिनहुम फी शै, ऐ मेरे महबूब, इनमें से तू किसी जमात का नहीं। तुम बड़ी चावड़ से कहते हो मैं बरेलवी हूं, मैं देवबंदी हूं, मैं अहले तशरीह हूं,
जब अल्लाह तबारक ताला ने अपने महबूब को, नबी को फरमाया कि ये जितनी तेरे से पहले 72 जमातें चल रही हैं, 72 मज़ाहिब हैं, फिरके जमातें हैं, तू इनमें से किसी का भी नहीं। तो कुरान ये पढ़ा है। आप कोई शख्स आलम फाजल दुनिया का कुरान में बता दे कि ये किसी को हदायत, डायरेक्शन, सुजेस्ट अल्लाह ने किया है कि तू वाबी हो जाना या शिया हो जाना या बरेलवी हो जाना, कहीं लिखा है कुरान में? अगर हो तो आप तलाश करके मुझे भी बताना। लेकिन मैंने पूरे कुरान में नहीं पढ़ा कि तू शिया हो जा, वाबी हो जा, सुन्नी हो जा, कुछ हो जा। मैंने ये पढ़ा, ये सुना और उस पर अमल किया कि अल्लाह ताला ने फरमाया पहले फिरके छुड़ा दिए, जमातें छुड़ा दी, सेक्टेरियन पोल्यूशन खत्म कर दी, तफरकाबाजी की गलाजत को दूर कर दिया। ये गलाजत थी जिससे रब ने फरमाया कि मेरा महबूब तुम्हारे पास आएगा तो सबसे पहले युज़क्कीकुम करेगा, ये गंदगी दूर करेगा तुम्हारी। वो गंदगी नहीं, पोटी लग जाए तो बच्चे की रोज धोते हो, अपनी रोज धोते हो, उसको गंदगी ना समझना। मजजूब गंदगी में लिबड़े हुए राड़े, नाक बह रहा है और लोग हाथ चूम रहे हैं, बोसे ले रहे हैं, सजदे कर रहे हैं, तो उस गंदगी को गंदगी तो नहीं समझ रहे। गंदगी ये है, तफरकाबाजी को गंदगी कहा है, ये गलाजत है। इस गलाजत से मेरा महबूब, मेरा शाहकार तुम्हें पाक करेगा। शिया होने से, वाबी होने से, सुन्नी होने से, ये मर्जिया होने से पाक करेगा। ओ भाई, तू इनमें से किसी गलाजत को नजदीक नहीं आने देना। मिनहुम फी शै, तो ऐ मेरे मौला, मौला कायनात, तो फिर मेरी जमात कौन सी है? फिर मेरी जमात कौन सी है? तो अल्लाह ताला ने जमात बताई। गौर कर लो, ऐसे ना फिरो, पाक हो जाओ, बेबाक हो जाओ और दोनों जहान में लौलाक हो जाओ। अल्लाह ताला ने फरमाया सुन, तूने किस जमात को अपनाना है? वअतसिमू बिहब्लिल्लाह, कि तूने अल्लाह की रस्सी को पकड़ना है। ना वाबी, ना सुन्नी, ना शिया, ना बरेलवी, किसी रस्सी को नहीं पकड़ना। किसकी रस्सी को पकड़ना? अल्लाह की रस्सी को। अब मैं हलफ दे के कह रहा हूं, इन तमाम जितने उलमा बने फिरते हैं, इनके हाथ में अल्लाह की रस्सी आई नहीं। जिसके हाथ में रस्सी आ गई वो मौलवी नहीं रहा, वो गौस कुतुब अब्दाल हो गया। जिसके हाथ में अल्लाह की रस्सी आ गई और अल्लाह के फरमान को, अल्लाह के दर्स को, अल्लाह के सबक को जिसने समझ लिया और वो पकड़ ली, वो और हो गया। अब वो रस्सी क्या है? कोई मौलवियों ने की बनाई हुई है। अगर पूछोगे मौलवी कहो नमाज रस्सी है, रोजा रस्सी है, हज रस्सी है, ज़कात रस्सी है, और इन रस्सियों में से कोई भी रस्सी नहीं। अब नमाज तो तुम्हारी ये कह रही है कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह मैंने ये पढ़ा है, नमाज पढ़ी है, जो कुछ पढ़ा है, तो मुझे सीधी राह दिखा। तो आपको शऊर नहीं है कि अगर आप सीधी राह में खड़े हैं, बैतुल्लाह में खड़े हैं, अल्लाह के घर में खड़े हैं और कह रहे हैं दिखा रहा सीधी, तो ये नमाज सीधी राह तो ना हुई। और कुरान पढ़ा तो उसने कहा इन्ना हाजल कुरान यहदी लिल्लती है या अकवाम, कि ये कुरान राह दिखाता है उस कुरान की जो बहुत सीधा है, सीधा अल्लाह से कनेक्ट होता है।
اب یہ تو دونوں چیزیں اگلا راہ دکھا رہی ہیں. اور مولانا روم نے کیا فرمایا, آگے علامہ اقبال نے کیا فرمایا, فاش گویم, میں صاف بتاتا ہوں, فاش گویم, اصل بات بتاتا ہوں, آنچ در دل مزمر است, جو میرے دل میں پوشیدہ ہے راز وہ میں کھول کے بتاتا ہوں. ای کتاب نیست چیزیں دیگر است, یہ قرآن کتاب نہیں ہے, وہ کتاب اور ہے. یہ اس کے الفاظ ہیں, یہ اس کے ملفوظات ہیں. یہ ملفوظات نکلے کہاں سے ہیں؟ کہاں سے نکلے ہیں؟ میں تو اقبالیات کو بڑا پڑھتا ہوں, میں اس فلسفے کو بڑا, کیا فلسفہ جانا؟ کسی پروفیسر نے جانا, کسی وکیل نے جانا, کسی جج نے جانا, کسی مفتی نے جانا, کسی فقیہ نے جانا, کیا جانا؟ اگر سمجھتے تو دو آیتیں ہیں, دونوں ہی قرآن کی ہیں. ایک میں راہ پوچھی جا رہی ہے, ایک میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ قرآن جو ہے یہ تو اس راہ کی طرف نشاندہی کرتا ہے جو سیدھا جہاں سے آیا وہاں جاتا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا کہ یا علی, آپ نے رب کو کیسے دیکھا؟ تو حضرت علی نے کیا جواب دیا؟ رأیت ربی بے عین ربی, اور رب کو رب نے دیکھا. علی کون ہے دیکھنے والا؟ اب دیکھو چیزیں دیگر کیا ہے, کیا چیز ہے؟ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ, کہ محکم پکڑو ساتھ رسی اللہ کے. نبی کو فرمایا ان فرقوں مذہبوں سے بری ہو کے آپ نے اللہ کی رسی کو پکڑنا. تو ہمارا رہبر وہابی سنی بنانے نہیں آیا, ہمارا رہبر اللہ کو پکڑانے آیا ہے. ہمارا رہبر تو اللہ کو پکڑانے آیا ہے, اور ہمارا ملا کہتا تو اللہ کو پکڑ ہی نہیں سکتا.